बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मैंने आपको एक बात बताई थी और मैंने आपको ये कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो तैयारी कर रही है, और फिर इस हवाले से कुछ जो गैर सरकारी तर्जुमान है उन्होंने टीवी पे आके कहना शुरू कर दिया कि देखिए जी, तहरीक इंसाफ जो है वो 20 जनवरी के बाद रियासत के खिलाफ एक और हमले का सोच रही है, और इतने अरब रुपया जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का खजाना है उससे निकाल दिया गया है। असल बात इमरान खान ने 31 जनवरी की थी कि इनके पास 31 जनवरी की डेडलाइन है। अगर मामला तय हो गए तो ठीक है, ना हुआ तो फिर अगली बात देखी जाएगी। मेरे पास इत्तलात ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो फरवरी के अंदर कॉल देने का इरादा रखती है। अब कॉल इस्लामाबाद की जानिब होगी, वो एक अलग मामला है, लेकिन 8 फरवरी जब इलेक्शन वाला दिन था, जिस दिन पाकिस्तान के लोगों ने वोट किया, लेकिन फिर हमने देखा कि आरओ के कमरों में क्या हुआ, कितने बजे वहां पे मामलात संभाल लिए गए थे और किसी को जाने की इजाजत नहीं थी, और फिर नतीजे क्या निकले वो कहानी है। अब उसके ऊपर जितनी भी बात की जाए, मेरे ख्याल अब आप कहेंगे ये तो दोहराने वाली बातें हैं। अब 8 फरवरी वाला मामला भी है, और फिर खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, किसी का ख्याल ये था कि शायद एक बंदे ने लिखा, अब वो आजकल उसको पीटीवी पे नौकरी दी गई है, उसने कहा कि 26 नवंबर की रात अंधेरे में जो कुछ हुआ उसके बाद अब कोई इस्लामाबाद की जानिब मुंह नहीं करेगा। और इस्लामाबाद वाले मामले के ऊपर इमरान खान ने कहा कि हम उसको भूलने नहीं देंगे। और आज काशिफ अब्बासी के शो में अब मुस्लिम लीग नून के समझ नहीं आती कि नैरेटिव अपनाएंगे क्या। आज काशिफ अब्बासी साहब ने, तारिक फजल चौधरी बैठे थे और साहबजादा हामिद रजा बैठे हुए थे, तो काशिफ अब्बासी साहब ने पूछ लिया फायरिंग हुई है, तो तारिक फजल चौधरी साहब ने कहा कि हवाई फायरिंग हुई है, डायरेक्ट फायरिंग नहीं हुई। अच्छा, तो उन्होंने कहा कि मोहसिन नकवी तो कह रहे थे और दीगर लोग भी कह रहे थे कि एमुनेशन है ही नहीं है। तो तारिक फजल चौधरी साहब ने कहा कि जी वो लाइव एमुनेशन ये जो थोपते हैं, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, वो नहीं थे। तो फिर काशिफ अब्बासी साहब ने एक और जुमला और सवाल पूछा कि क्या फिर खाली बंदूकों से फायरिंग हुई? तो उसके बाद तारिक फजल चौधरी साहब ने कहा कि देखिए रबड़ बुलेट्स जो हैं वो चली। कहने का मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब ये कह रही है कि भाई हम इसको भूलने नहीं देंगे, और इमरान खान ने भी जब कहा, और उसके बाद आज हमने देखा कि तहरीक इंसाफ की जानिब से बड़ी जारहाना प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, और एक बड़े अरसे के बाद तहरीक इंसाफ अपने उस टोन में या उस चीजों के ऊपर वापस आई, और ये आने वाले दिनों के अंदर आपको मजीद दिखाई देगा। अब असल बात जो मैं आपको बता रहा हूं कि फिर होने क्या जा रहा है, होने ये जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है अगर ये मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते, जो कि आपको भी पता है, मुझे भी पता है, इन मुज़ाकरात से क्या निकलना है, इस हुकूमत के पास ऑफर करने के लिए है ही क्या। तो इन सारी बातों के हवाले से आज साहबजादा हामिद रजा साहब ने ऑन रिकॉर्ड ये कहा है कि अगर मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो हम शिद्दत के साथ, ज्यादा शिद्दत के साथ एहतजाज के लिए निकलेंगे, और इस बार ये गोली भी नहीं चला सकेंगे। इसका मतलब है कि पाकिस्तान तहरीक, ये गवर्नमेंट अपनी तरफ से बड़ी कैलकुलेटेड चीजें कर रही है कि लाएं जी हमें तहरीरी तौर पे दें, देखे जी ये हो नहीं रहा। तो इनको ये अंदाजा नहीं है, एक हम जुमला या लफ्ज इस्तेमाल करते हैं ना, अतमाम हुज्जत, जिसका मतलब ये होता है कि मुझे इन साहब से कोई बात करनी है या इनसे काम है, तो मुझे पता है इन्होंने इनकार करना है, लेकिन अतमाम हुज्जत ये है कि इनसे बात कर ली जाए, ताकि कोई, वो कहते हैं ना कि सनद रहे, ताकि बवक्ते जरूरत काम आए। जब मैं कल को कहूं तो ये ना कहें कि अच्छा मेरे से तो बात ही आपने नहीं की, भला आप मुझे बताते। तो वो अतमाम हुज्जत हो रही है, ताकि मुज़ाकरात वाली हवाले से कि तहरीक इंसाफ तो बात ही नहीं करती जी, टेबल टॉक्स ही नहीं करती, ये तो सियासी है ही नहीं है, सियासत में से रास्ता निकालते ही नहीं है। इन मुज़ाकरात का वही कुछ होना है जो इलेक्शन से पहले मुज़ाकरात हुए थे। आपको याद हो, जब असेंबलियां टूटी थी, खान साहब अजमान पाक में होते थे, तो मुल्क में 1 तारीख में इलेक्शन करवाने के हवाले से बातें हुई थी, और उसका नतीजा क्या निकला था? उसका नतीजा ये निकला था कि मुस्लिम लीग नून ने कहा था कि भाई वो कहते हैं इलेक्शंस हमने अभी नहीं करवाने, और फिर इलेक्शंस नहीं हुए थे। तो अब उनके जो गैर सरकारी तर्जुमान हैं, जो मुनीफ फारूक जैसे और हसन अयूब और बाकी जो नाम है, वो सारे कहते हैं जनाब नतीजा सिफर, और आज भी नतीजा सिफर है, सबको पता है। अब ये अलग बात है कि ये अपना केस खुद कंसीड करते हैं, जिस तरह अभी हामिद रजा साहब ने कहा। तो अब इस हवाले से मैं वो देख रहा था कि मुनीफ फारूक साहब ये कह रहे थे कि जनाब देखें, वो जो पंजाब में मकबूलियत का ग्राफ रिवर्स हो रहा है, और नून लीग की जो फरवरी 2024 में हालत थी वो अब बदल रही है। इसका मतलब ये हुआ
کہ فروری 2024 میں نون لیگ کی مقبولیت نہیں تھی. یہ کیسی جماعت ہے جس کی مقبولیت نہیں تھی، جس کو آپ نے پنجاب میں بھی حکومت دے دی، جس کو آپ کو وفاق میں بھی دے دی؟ یعنی حکومت دینے کے بعد اس تمام تر صورتحال کے باوجود آپ ان کو مقبولیت نہیں دلا سکے تھے. جب آپ نے ریاستی سرپرستی میں مینار پاکستان جلسے کیے، اور پچھلے 1.5 سال کے اندر کیا ایسا ہو گیا جس کی بنیاد کے اوپر آپ کہیں کہ جناب دیکھیں بہت بڑی تبدیلی آ گئی ہے. آپ میرے ساتھ نکلیے اور پوچھئے پنجاب کے لوگوں سے، آپ پوچھئے لاہور کے لوگوں سے. پبلک پلس کو رینڈم 100 لوگوں کا میں آپ کو سروے کراتا ہوں، 1000 کا کر لیتے ہیں، جو آپ سیمپل رکھنا چاہتے ہیں، آپ کو پتا چل جائے گا. اچھا، اب یہ بات ہو گئی. اگلی بات، تحریک انصاف کو اندازہ ہے جس طرح آج انہوں نے ایک اگریسو وہ کی. اب خیبر پختونخوا سے ایک اور سرپرائز بھی حاضر ہے. اب جانتے ہیں کہ وہاں پہ ایک جماعت ہے پی ٹی ایم، جس کو پشتون تحفظ موومنٹ کہتے ہیں. اس کے اوپر پاکستان نے پابندی لگا کے اس کو کالعدم قرار دے دیا. اب ہوا یہ کہ انہوں نے جو صوبائی اسمبلی ہے اس پورے ایوان پر مشتمل ایک فل ہاؤس کمیٹی بنائی، اور جو اس کا اجلاس تھا آج دن کے اندر تھا، اور پشتون قومی جرگہ جو ہوا تھا اس کے مطالبات کے حوالے سے ہی یہ صوبائی اسمبلی کو پورے ایوان کو کمیٹی بنائی گئی تھی. تو جناب آج یہ جو کمیٹی ہے اس کمیٹی کے اندر کیا فیصلہ ہوا؟ فیصلہ یہ ہوا ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت جو ہے وہ پی ٹی ایم پر لگنے والی پابندی کا جو فیصلہ ہے اس پر نظر ثانی کے سلسلے میں وفاقی حکومت کے ساتھ یہ معاملہ اٹھائے گی. اب آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی ایم کا وہ جرگہ ہونا، علی امین گنڈا پور کا وہ ٹوپی جو پی ٹی ایم کی ہے وہ پہننا، اور آج پوری اسمبلی کو ہاؤس کمیٹی میں چینج کر کے وہاں پہ یہ کہنا، اور یہ وفاق سے بات کرنا، یہ کتنا سینسیٹیو ہے، یہ کس کی انا پہ گزرا ہوگا، اور کیا جذبات ہوں گے. اگر تحریک انصاف یہ بات کر رہی ہے، وہ وہاں کے نمائندے ہیں، یہ ان کا حق ہے، تو اس کا مطلب ہے یہ ہے پالیٹکس جو تحریک انصاف کر رہی ہے اور جو کرے گی وہ. اور مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کیا کر سکتے ہیں؟ آج ایوان صدر میں ملاقات ہوئی. اس ملاقات میں کون کون تھا؟ اس ملاقات میں آصف زرداری تھے. اور آپ کو پتا ہے کہ مسلم لیگ نون کی جانب سے کس نے شامل ہونا تھا؟ ظاہر ہے جب ادھر سے آصف زرداری ہیں تو ادھر سے کون ہوگا؟ یا نواز شریف ہونے چاہیے، شہباز شریف ہونے چاہیے. اور آپ کو پتا ہے کہ کون اس میں شامل ہوا؟ اس میں مسلم لیگ نون کی جانب سے جو نائب وزیر اعظم ہیں وہ اسحاق ڈار شامل ہوئے. اور اطلاعات ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ بلاول زرداری بھی اس ملاقات میں شامل تھے، اور محسن نقوی بھی شامل تھے. تو یہ سارا کچھ جو ہے وہ ہوا، اور اس ہونے کا جو مقصد ہے وہ آپ جانتے ہیں پھر کیا نتیجہ نکل سکتا تھا. اور انہوں نے اس میں سے نکالنا کیا تھا، اور نکالا کیا؟ پھر وہی جناب کہ پنجاب کے مسائل ہیں، ترقیاتی فنڈز کے معاملات ہیں. اب مسلم لیگ نون کا ذرا اندازہ لگائیے گا کہ ان کو یہ بھی پتا ہے کہ پیپلز پارٹی کچھ نہیں کر سکتی. اچھا، میں نے کل ایک جگہ پہ کہا کہ مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کی اتحادی نہیں ہے. پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون کی اتحادی نہیں ہے. یہ سارے کہتے ہیں نا میں اس کا اتحادی نہیں، یہ سارے محسن نقوی کی اتحادی ہیں، اور محسن نقوی اصل حکومت کے نمائندے ہیں. پیپلز پارٹی کہے نا محسن نقوی ہمارے نمائندے ہیں، نون لیگ کہے ہمارے نمائندے ہیں. تو اس قسم کی چیزیں کا ہونا جو ہے وہ آپ کو پتا ہی ہے. اور پھر محسن نقوی کے حوالے سے خبر یہ آئی ہے، اور شیر افضل مروت نے آج کہا ہے کہ 20 دسمبر تک جو عمران خان کی رہائی کی بات کی گئی تھی وہ محسن نقوی نے آفر کی تھی، اور ہاؤس اریسٹ کی آفر بھی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے محسن نقوی نے جو ہے وہ ہمیں کی تھی. اور اس طرح کی جو تمام پیشکشیں ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آتی رہی ہیں. گو کہ آج علیمہ صاحبہ نے کہا کہ عمران خان کو جو آفر دی گئی تھی وہ گنڈا پور کی طرف سے دی گئی تھی، لیکن شیر افضل مروت کہہ رہے ہیں کہ ہمیں وہاں سے آفر جو ہے وہ محسن نقوی کی طرف سے آئی. تو اس کا مطلب ہے وہاں سے محسن نقوی سے گنڈا پور سے عمران خان. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.